बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जब शोर मच जाए ना किसी जगह पे तो फिर समझ लीजिए कि ऑल इज नॉट वेल। यानी अब अगर आज इस्लामाबाद में एक चीफ साहब की हिम्मत जवाब दे गई है और चीफ साहब मुकाबला नहीं कर पा रहे और चीफ साहब ने 4 लोग और उतार दिए हैं, तो फिर समझ लीजिए कि कुछ है जिसकी पर्दादारी है। आपको याद होगा मैंने आज सुबह आपकी वीडियो में बताया था कि जनाब मुनीर को एक्सप्रेस न्यूज ने कोट किया, उनके मुताबिक मार्च से पहले इलेक्शन हो जाएंगे जब सेनेट का इलेक्शन है, लेकिन लॉजिस्टिक्स की मद में 2-4 रोज इलेक्शन आगे पीछे हो सकते हैं। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इसका फैसला सिकंदर सुल्तान राजा ने नहीं करना। इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट भी वही कुछ करेगी जो चीफ साहब ने कह दिया है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि इस्लामाबाद वाले चीफ, मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात कर रहा हूं, उनसे चूंकि सुप्रीम कोर्ट बार ने, पाकिस्तान बार ने, बाकी जो तमाम पंजाब सिंध वाले हैं, उन्होंने कहा भाई आप दें इस्तीफा, आपसे काम नहीं हो रहा और आपके होते हुए साफ शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकता। उसके बाद खबरें आई कि जो सिकंदर सुल्तान राजा हैं उनसे खराबी सेहत का बहाना बना के जो इस्तीफा है वो लिया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब जो शोर मचा है, अब हैरान आप इस बात के ऊपर होंगे कि सिकंदर सुल्तान राजा ने अपने दिफा के लिए 4 जो मेंबर्स हैं इलेक्शन कमीशन के, उनको मैदान में उतारा है। यानी अगर मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो तो मुझे कोई बयान जारी करने की क्या जरूरत है, या मुझे कहलवाना किसी से पड़े तो उसका मतलब क्या होता है। मैं आपके सामने रख देता हूं। आज 21 तारीख को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक एलामिया जारी किया, बहुत दिलचस्प है, प्रेस रिलीज। कहा गया जी इलेक्शन कमीशन तमाम फैसले बाहमी मुशावरत और कानूनी तकाजों को मद्देनजर रखते हुए मुश्तरका तौर पर करता है, ना कि इनफरादी हैसियत में। यानी वो कह रहे हैं सिकंदर सुल्तान राजा साहब, भाई ये जो इस्तीफे, ये जो फैसले हो रहे हैं ना, ये मैं अकेला नहीं कर रहा, हम इज्तिमाई तौर पे और मुशावरत के बाद कानूनी तकाजों को पूरा करते हुए फैसले करते हैं, इनफरादी फैसले नहीं होते। यानी सिकंदर सुल्तान राजा साहब फरमा रहे हैं मैं फैसले नहीं करता। आगे चलते हैं। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन के 4 मेंबरान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर गैर मुतजलजल एतमाद का इजहार किया है और यह बावर कराया है कि अभी तक के तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से हुए। पहली बात यह है जो 4 मेंबर्स हैं वो मातहत नहीं है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के, एक बात हो गई। दूसरी बात यह है वो किस हैसियत में गैर मुतजलजल एतमाद का इजहार कर रहे हैं। उनको किसी ने मैंडेट इस किस्म का दिया है, किसी ने मुंतखब किया है, और फिर ये दूसरी लाइन में दूसरी बार ये कहना कि तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से होते हैं। क्या आपको कोई शक है? क्या कोई रौला पड़ गया है? क्या कोई ऐसा फैसला हुआ है जिसके ऊपर आपको लगता है वो बाहमी मुशावरत से नहीं हुआ? उनका तमाम अजला की सीटों का कोटा भी इलेक्शन कमीशन ने बाहमी रजामंदी और कानूनी तकाजों से तय किया। अब ये जवाब दे रहे हैं वो जो बार वालों ने कहा कि भाई उस जिले की तो इतनी आबादी थी तो आपने इतनी सीटें दे दी, फलां जिले की इतनी आबादी थी, वो तो कह रहे हैं जनाब हमने वो भी बाहमी रजामंदी और कानूनी तकाजों से किया है। जिसके बाद हल्का बंदी कमेटियों ने इब्तदाई हल्का बंदी की और फिर एतराजात दाखिल होने के बाद कमीशन ने इन पर फैसले किए। जिला हाफिजाबाद के बारे में ऑब्जेक्शंस का फैसला भी 5 मेंबर बेंच ने मुकम्मल हम आहंगी से किया। मतलब बड़ा सीधा साधा है कि जनाब आली ये जो मुशावरत बाहमी हम वो सब कुछ किया जा रहा है, इसका मतलब है कि आपके यहां पैनिक है, इसका मतलब है हाउस इन ऑर्डर नहीं है, इसका मतलब यह है कि जब कश्ती डूबने लगती है तो उसमें से कुछ सामान उतारा जाता है। अब लगता है ये सामान उतारने के लिए माहौल बनाया जा रहा है। एक बात। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान और इंट्रा पार्टी जो इलेक्शन वाला मामला है उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन का मामला वहां पे पेशावर हाई कोर्ट में। चूंकि इलेक्शन कमीशन तो ऑलरेडी बहाने चाहता है, तो उन्होंने आज किया क्या, उनका देखे जी हम तो फैसला करना चाह रहे थे, लेकिन चूंकि पेशावर हाई कोर्ट की लिटिगेशन चल रही है तो जब तक पेशावर हाई कोर्ट फैसला नहीं करेगी हमारा फैसला महफूज रहेगा। इलेक्शन कमीशन जो है वो परवेज खटक के इलेक्शन पता नहीं कहां हुए हैं वो तस्लीम कर लेता है, लेकिन तहरीक इंसाफ को लटकाता है। तो अब पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस और बल्ले के निशान के ऊपर फैसला महफूज कर लिया है। और इस सिलसिले में आज जो पार्टी के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने कहा इंट्रा पार्टी इंतखाबात का तरीकाकार पार्टी ने खुद तय करना है।
اگر انٹرا پارٹی انتخابات کو تسلیم نہ کیا گیا تو انتخابی نشان بلہ نہیں ملے گا، اور کل آخری تاریخ ہے کاغذات جمع کرانے کی، اور اگر ہمیں انتخابی نشان نہ ملا تو ہمارے امیدوار جو ہیں وہ تحریک انصاف کی بجائے آزاد امیدوار تصور کیے جائیں گے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے عدالت کو بتایا کہ الیکشن کمیشن ان معاملات کو تاخیر کا شکار کرتا آ رہا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو چھوڑ کر ہمارے ساتھ ایسا سلوک ہو رہا ہے، اور یہ پی ٹی آئی کے ساتھ امتیازی سلوک ہے۔ کیا 32 سوالات کسی اور پارٹی سے بھی پوچھے گئے ہیں؟ پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ سارا معاملہ کل تک جو ہے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد تحریک انصاف نے یہ نہیں ہے کہ اس میدان کو چھوڑ دیا، انہوں نے الیکشن کمیشن کا دروازہ بھی آج کھٹکھٹایا ہے، اور الیکشن کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ شعیب شاہین صاحب نے آج الیکشن کمیشن میں درخواست جمع کرائی ہے، اور ظاہر ہے وہی کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، الیکشن کا شیڈیول کا اعلان ہو گیا تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کمیشن میں تحریری درخواست اور شواہد جمع کرائے ہیں، لیکن اب اس کے اوپر فیصلہ کون کرے گا وہ بھی الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، کب کرے گا یہ کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ یہاں پہ فیصلہ ایک اور طرح کا ہوتا ہے۔ دوسرا، انہوں نے احد چیمہ کو تو ہٹا دیا کابینہ میں سے، فواد حسن فواد جو ہے ان کا بھی ایک اہم معاملہ ہے کہ کابینہ کے اندر ایک ایسا وزیر ہے جس کے اوپر الزامات ہیں نون لیگ کو لے کے۔ تو آج اچانک جو ہے وہ درخواست گزار کاکا خیل صاحب پیش نہیں ہوئے تو الیکشن کمیشن نے کہا بالکل ٹھیک ہے، سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جو عمران خان اور تحریک انصاف کے ایک دن کی تاریخ کے ساتھ اگلے دن کی تاریخ دیتا ہے، لیکن جہاں پہ کابینہ کو ہٹانے کا معاملہ آتا ہے، جہاں پہ نگران حکومتوں کا معاملہ آتا ہے، وہاں پہ یہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیتے ہیں۔ تو سوال تو بہرحال اپنی جگہ کے اوپر ہوں گے، اور اس الیکشن کمیشن کے کردار کے اوپر سوالات ہیں۔ تحریک انصاف فیصلہ نہیں ہو پاتا، درخواستیں یہ وہ۔ اب مسلم لیگ نون نے آج خط لکھا ہے الیکشن کمیشن نے کہ جناب وہ آپ 2 روز کی جو نامینیشن پیپرز کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے حوالے سے ہے تو اس میں وہ کر دیں۔ تو انہوں نے کہا ہو جائے گا، آپ دیکھیں گے اب الیکشن کمیشن کیسا فیصلہ کرتا ہے۔ ادھر آج چودھری پرویز الہی بھی عدالت کے اندر پیش ہوئے۔ چودھری پرویز الہی نے بڑے واضح انداز میں بتا دیا کہ دیکھیں اگر ملک کے اندر صاف شفاف الیکشن نہ ہوا تو ملک میں کیسا بحران آئے گا کہ لوگ ساری تاریخ بھول جائیں گے۔ الیکشن ہونے دیں، اچھی سوچ کی بنیاد رکھیں، اسی میں فیوچر ہے غریب عوام کا۔ یعنی انہوں نے کہا بھائی جان الیکشن آپ نے اگر اسی قسم کا کیا تو پھر دمادم مس قلندر ہوگا، اور ایسا دمادم مس قلندر ہوگا لوگ یاد رکھیں گے۔ یہ بات درست ہے۔ دیکھیں بحران کا حل نکالنا ہے، اور بحران کا حل الیکشن کے ذریعے ہے، لیکن آپ اگر اس الیکشن کو ہی بحران بنا دیں گے تو پھر بحران کا حل نہیں نکلے گا۔ اب آتے ہیں اس کے اوپر سائفر والے معاملے کے اوپر۔ آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی، اور سچی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے جسٹس عامر فاروق صاحب کے اس فیصلے کو رگڑا لگایا۔ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جب ان کے سامنے یہ پتا چلا کہ عامر فاروق صاحب نے 4 ہفتے میں ٹرائل مکمل کرنے کا حکم دیا ہے تو اس پہ انہوں نے یہ سوال اٹھایا ڈائریکشن کو لے کے۔ تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ یہ شاہ محمود قریشی کی ضمانت مسترد کرتے ہوئے سنگل بیچ نے 4 ہفتوں میں ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت دی تھی، جس پہ میاں گل حسن اورنگزیب نے حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیا 4 ہفتوں کا وقت دیا گیا ہے؟ تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے پوچھا گیا کہ کیا یہ سچ ہے کہ 4 ہفتوں کا وقت دیا گیا ہے؟ جس پہ پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو خود ہی کہنا پڑا کہ ہم عام کیسز کے اندر بھی 4 ہفتوں کا وقت نہیں دیتے، یہ تو بڑا امپورٹنٹ کیس ہے۔ تو عمران خان کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا جی ٹرائل کورٹ میں تو روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت چل رہی ہے، اور آج عمران خان کی بہن علیمہ خان یہی بتا رہی تھی کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے انہوں نے اس بار 2 امپائر کھڑے کیے ہوئے ساتھ، اور پھر ان کا جس تاریخ کے ساتھ چل رہے ہیں یہ تو ہو سکتا ہے اس مہینے کی 30 تاریخ کو عمران خان کو کوئی پھانسی کی اور پتہ نہیں کیا کچھ سزائیں سنا دیں۔ تو جناب یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔